आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी यूक्रेन के एक रोजा दौरे पर कीव पहुंच गए हैं। वो सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के साथ बिलमुशाफा और वफ्द की सतह की बातचीत करेंगे। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत और अमरीका फितरी इत्तेहादी और मजबूत शराकतदार हैं। भारत अपना पहला कौमी खलाई दिन मना रहा है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि इसरो ने न सिर्फ खलाई शोबे को बल्कि मुल्क की समाजी व इक्तिसादी तरक्की को भी ताउन दिया है। सेहत को दरपेश खतरात के पेश नज़र मुकर्ररा खुराक वाली 156 मुरक्कबाती दवाओं पर बंदिश लगा दी गई है। और अमरीका की नायब सदर कमला हैरिस ने रिपब्लिकन हरीफ डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ डेमोक्रेटिक पार्टी की सदारती नामजदगी कबूल कर ली है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पोलैंड का अपना तारीखी दौरा मुकम्मल करके यूक्रेन के एक दिन के दौरे पर कीव पहुंच गए हैं। जनाब मोदी सख्त सिक्योरिटी में एक रेलगाड़ी के जरिए यूक्रेन की राजधानी पहुंचे हैं। उनके इस सफर में तकरीबन 10 घंटे लगे। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का यूक्रेन का दौरा मॉस्को के उनके दौरे के 6 हफ्ते बाद हो रहा है। जनाब मोदी यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के साथ बिलमुशाफा और वफूद की सतह की बातचीत करेंगे। जनाब मोदी और जनाब ज़ेलेंस्की बाहमी ताल्लुकात के तमाम तर पहलुओं पर तबादला ख्याल करेंगे। इनमें माशी और कारोबारी राब्ते, ज़राअत, बुनियादी ढांचे, सेहत, तालीम, दवासाजी, दिफा, कल्चर और आवाम से आवाम के दरमियान राब्ते शामिल हैं। जनाब मोदी का ये दौरा यूक्रेन में जारी लड़ाई के पस मंजर में हो रहा है और बातचीत में ये मामला भी ज़ेर गौर आएगा। भारत ने कोई हल निकालने के लिए लगातार डिप्लोमेसी और मुज़ाकरात की वकालत की है। लड़ाई से मुतासरा यूक्रेन के दौरे से कबल वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत का ये पुख्ता यकीन है कि कोई भी मसला मैदान जंग पर हल नहीं किया जा सकता और भारत खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की बहाली की खातिर हर मुमकिन ताउन के लिए तैयार है। 1992 में भारत और यूक्रेन के सिफारती रिश्ते कायम होने के बाद से किसी भारतीय वज़ीर-ए-आज़म का यूक्रेन का ये पहला दौरा है। इससे कबल पोलैंड के अपने 2 रोजा सरकारी दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने हममनसब डोनाल्ड टस्क और सदर आंद्रेस सेबेस्टियन डूडा से कल वारसा में मुलाकात की थी। जनाब मोदी ने पोलैंड के अपने दौरे को एक खुसूसी दौरा करार दिया और वस्ती यूरोप के मुल्क पोलैंड को भारत का एक अहम दोस्त करार दिया। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन्हें इस दौरे से एक अहम दोस्त मुल्क के साथ ताउन को मजीद वसअत देने का मौका मिला है। जनाब मोदी ने कहा कि हमारी दोस्ती से यकीनन एक बेहतर कुर्रे अर्ज में ताउन हासिल हो सकता है। जनाब मोदी ने गर्मजोशी के साथ मेहमान नवाजी के लिए पोलैंड के अवाम और वहां की सरकार का शुक्रिया अदा किया। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत और अमरीका फितरी इत्तेहादी हैं और वो एक दूसरे के मजबूत शराकतदार हैं। वजीर मौसूफ अमरीका के अपने सरकारी दौरे के पहले दिन वाशिंगटन में भारतीय बिरादरी से खिताब कर रहे थे। जनाब सिंह अमरीका के 4 दिन के दौरे पर कल शाम वाशिंगटन पहुंचे हैं। वो अमरीकी वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन की दावत पर अमरीका गए हैं। वजीर दिफा ने कहा कि ये देखकर खुशी होती है कि किस तरह भारतीय बिरादरी फल फूल रही है और अपनी सकाफती अक़दार और अपनी जड़ों से वाबस्तगी को बरकरार रखे हुए है। जनाब सिंह के पहुंचने के बाद भारत और अमरीका ने सप्लाई के इंतजाम को यकीनी बनाने के दस्तावेज SOSA और राब्ता अफसरान की जिम्मेदारियों से मुताल्लिक इकरारनामे पर दस्तखत किए। SOSA पर दस्तखत किए जाने के साथ ही भारत और अमरीका ने उन अशिया और खिदमात को तरजीह देने से इत्तफाक किया जिनसे मुल्क के दिफाई शोबे को फरोग हासिल होता है। अपने दौरे में जनाब सिंह अपने अमरीकी हममनसब लॉयड ऑस्टिन और कौमी सलामती के मुशीर जैक सुविलियन से 2 तरफा मुलाकातें करेंगे। वजीर दिफा मौजूदा और मुस्तकबिल में होने वाले दिफा के शोबे में इश्तराक पर अमरीका की दिफाई सनत के साथ आला सतह की एक गोल मेज कॉन्फ्रेंस की सदारत करेंगे। भारत और अमरीका ने नवंबर 2023 में 5वें सालाना भारत अमरीका 2+2 मुज़ाकरात के बाद 2 तरफा दिफाई इक़दामात पर पेशरफ्त को सराहा। आज मुल्क भर में खला से मुतालिक पहला कौमी दिन मनाया जा रहा है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि भारतीय खलाई तहकीक की तंजीम इसरो ने न सिर्फ खला के सेक्टर में बल्कि मुल्क के समाजी इक़्तिसादी फरोग में भी अहम ताउन दिया है। उन्होंने ये बात आज नई दिल्ली में खला के कौमी दिन के प्रोग्राम से खिताब करते हुए कही।
صدر جمہوریہ نے کہا کہ خلا کی دریافت نے بنی نوع انسان کی صلاحیتوں میں اضافہ کیا ہے، تخیل کو حقیقی شکل دی ہے اور کائنات کے رازوں کو آشکار کیا ہے۔ خلا کے وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے کہا کہ نریندر مودی حکومت نے خلا کے سیکٹر کو آزاد بنانے کے لیے ماضی کی زنجیروں کو توڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً 70 سال سے خلا کا شعبہ منظر عام پر نہیں آ رہا تھا، جس کے سبب مذکورہ سیکٹر وسائل اور علم سے محروم رہا۔ اسرو کے چیئرمین ایس سومناتھ نے کہا کہ اس سال خلا کا قومی دن محکموں، وزارتوں، تعلیمی اداروں، سائنسی تنظیموں، NGOs، عام لوگوں کی شراکت داری کے ساتھ ملک بھر میں منایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خلا کے قومی دن کے تعلق سے لوگوں کے مابین نہایت جوش و خروش دیکھا جا رہا ہے۔ اس موقع پر صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے روبوٹکس چیلنج اور بھارتی انترکش ہیکاتھون کے فاتحین کو اعزازات سے بھی نوازا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے خلا کے پہلے قومی دن پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب دھنکڑ نے کہا کہ یہ دن خلا کے شعبے میں بھارت کے قابل تحسین سفر کی یاد تازہ کرتا ہے اور خود کفالت کے جذبے سے سرشار ہے۔ نائب صدر جمہوریہ نے خلائی سائنسدانوں کو نیک خواہشات پیش کی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے خلا کے پہلے قومی دن کے موقع پر ہر ایک کو مبارکباد دی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب مودی نے کہا کہ ملک کے عوام خلا کے شعبے میں ملک کی کامیابیوں کو فخر کے ساتھ یاد کرتے ہیں۔ مرکز نے تریپورہ میں سیلاب کی صورتحال کے پیش نظر پیشگی طور پر 40 کروڑ روپے کی منظوری دی ہے۔ جاری کی گئی رقم ریاست کے قدرتی آفات سے نمٹنے والے فنڈ کے لیے مرکز کا ایک حصہ ہے، جس کا مقصد متاثرہ لوگوں کو راحت فراہم کرنا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا کہ قدرتی آفات سے نمٹنے والی قومی فورس کی 11 ٹیمیں، فوج کے 3 دستے اور مرکز کی طرف سے تعینات فضائیہ کے 4 ہیلی کاپٹرز راحت اور بچاؤ کارروائی میں ریاستی سرکار کی مدد کر رہے ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ تریپورہ کے عوام نریندر مودی حکومت کے بارے میں کچھ بھی سوچیں، لیکن وہ اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ آکاشوانی کی ڈائریکٹر جنرل موسمی چکرورتی اور ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ایل مدھو ناگ نے آج ایک پیڑ ماں کے نام پہل کے تحت نئی دلی میں آکاشوانی کے احاطے میں پودے لگائے۔ آکاشوانی کے دیگر اہلکاروں نے بھی پودے لگائے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس سال ماحولیات کے عالمی دن کے موقع پر ایک پیڑ ماں کے نام مہم کا آغاز کیا تھا۔ اس پہل کے تحت لوگ ملک بھر میں جاری شجرکاری مہم میں جوش و خروش کے ساتھ حصہ لے رہے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سینئر IAS افسر گووند موہن نے آج مرکزی داخلہ سیکریٹری کے عہدے کی نئی ذمہ داری سنبھال لی ہے۔ انہوں نے اجے کمار بھلا کی جگہ لی ہے، جن کے عہدے کی مدت کل ختم ہوئی ہے۔ سرکار نے ایک جائزے میں یہ پائے جانے کے بعد اینٹی بایوٹکس، پین کلرز اور ملٹی وٹامن سمیت 156 دواؤں پر بندش لگا دی ہے کہ ان سے صحت کو خطرہ درپیش ہے۔ صحت کی وزارت نے ایک اطلاع نامے میں کہا ہے کہ مقررہ خوراک پر مبنی 156 مرکب دوائیں غیر معقول مرکبات ہیں۔ وزارت نے کہا ہے کہ ان دواؤں کا استعمال ایسے وقت میں جب ان کی متبادل دوائیں موجود ہیں انسان کے لیے خطرے کا سبب ہو سکتی ہیں۔ وزارت نے یہ بھی کہا کہ یہ فیصلہ حکومت کی طرف سے مقررہ ماہر کمیٹی اور دواؤں سے متعلق تکنیکی مشاورتی بورڈ DTAB کی طرف سے اس معاملے کا جائزہ لیے جانے کے بعد کیا گیا ہے۔ امریکہ کی نائب صدر کملا ہیرس نے اپنے ریپبلکن حریف ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف انتخابی مہم کے تحت ڈیموکریٹک پارٹی کی 2024 کی صدارتی نامزدگی کو باقاعدہ قبول کر لیا ہے۔ محترمہ ہیرس نے اس کی تصدیق 4 روزہ ڈیموکریٹک قومی کنونشن کے آخری دن شکاگو کے متحدہ مرکز میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ محترمہ ہیرس نے اپنی تقریر کے دوران ایک ایسا صدر بننے کے عزم کا اظہار کیا جو امریکیوں کو متحد کرے اور امریکہ کے مستقبل کے لیے کوششیں کرے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی یوکرین کے ایک روزہ دورے پر کیو پہنچ گئے ہیں۔ وہ صدر ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ بالمشافہ اور وفد کی سطح کی بات چیت کریں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت اور امریکہ فطری اتحادی اور مضبوط شراکت دار ہیں۔ بھارت اپنا پہلا قومی خلائی دن منا رہا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ اسرو نے نہ صرف خلائی شعبے کو بلکہ ملک کی سماجی و اقتصادی ترقی کو بھی تعاون دیا ہے۔ صحت کو درپیش خطرات کے پیش نظر مقررہ خوراک والی 156 مرکباتی دواؤں پر بندش لگا دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔